अस्सलाम वालेकुम, हाफिज नासिर यार। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में इंफॉर्मेशन देने जा रहा हूं जो बहुत सारे लोगों का इस बारे में सवाल भी था कि एक ऐसा मुल्क बता दें जहां पर जाना भी आसान हो, जहां का वीज़ा भी आसानी से मिल जाए। और साथ ही साथ आपको ये मैं बताता चलूं कि ये मुल्क जो है वो 6 से 7 महीने के अंदर अंदर नेशनलिटी दे देता है। अब कैसे नेशनलिटी आप ले सकते हैं, कौन कौन से तरीके हैं, वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। 3 तरीके हैं शरीयत लेने के, वीज़ा लेने के भी मैं आपको तरीके बता दूंगा आज की इस वीडियो के अंदर। इससे पहले मैं आपको इस मुल्क के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन ये दे दूं कि ये छोटा सा मुल्क है, यहाँ की आबादी 6 लाख है, लेकिन इसकी माशी अगर मजबूती की मैं बात करूं, अगर आपको यहाँ का पासपोर्ट मिल जाता है तो आप दुनिया के 65 ममालिक, यानी जिसके अंदर जापान भी शामिल है, इसके अलावा थाईलैंड है, सिंगापुर है, इसके अलावा यूरोप के भी कुछ ममालिक हैं जहां आप 65 ममालिक के अंदर आप वीज़ा फ्री या वीज़ा ऑन अराइवल जा सकते हैं। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि उसका पासपोर्ट कितना मजबूत है। दोस्तों, इस मुल्क का नाम है कैप वर्दे। दोस्तों, ये अफ्रीका, अमेरिका और यूरोप के दरमियान में वाक़ है। अफ्रीकन कंट्री है, अटलांटिक ओशन के अंदर वाक़ है। एक आइलैंड है। आइलैंड जो है वो उसको कहते हैं कि जो समंदर के किनारे पर वाक़ हो। इसकी जो अगर करेंसी की मैं बात करूं तो उसको जो है वो एस्कैडो कहते हैं। इसकी करेंसी जो है वो पाकिस्तानी रुपीस में थोड़ी ज़रूर है, लेकिन ये है कि पाकिस्तानी रुपीस से ज़्यादा है, यानी ये पाकिस्तानी रुपीस से ज़्यादा बन जाती है। तकरीबन इंडियन रुपीस के इक्वल इसकी करेंसी आ जाती है। लेकिन आप इस बात को न देखें, ये देखें कि अगर आप वहां चले जाते हैं तो उसके बाद आपको 6 से 7 महीने के अंदर नेशनलिटी मिल सकती है। और जब नेशनलिटी मिल जाएगी तो 65 ममालिक के अंदर आप वीज़ा फ्री या वीज़ा ऑन अराइवल तो चले जाएंगे, और यूरोप के ममालिक का वीज़ा चुटकियों में लग सकता है वहां से। और वहां पर जॉब्स की अगर मैं बात करूं तो जॉब लेना कोई मुश्किल नहीं है। पहले हम बात कर लेते हैं कि वहां पर सैलरी क्या होती है। जी, पाकिस्तानी रुपीस के अंदर 3 से 4 लाख रुपया आसानी आपकी सैलरी बन जाती है। ये जो है वो तकरीबन 10 से 12 आइलैंड के साथ मिलकर जो है ना वो बना है। ये मुल्क छोटा सा मुल्क है, यहाँ की आबादी तकरीबन 6 लाख है। वर्कर्स की ज्यादा जरूरत पड़ती है, काम बहुत ज्यादा मिलता है। बहुत खूबसूरत मुल्क है क्योंकि लोग ऐसे ममालिक की तलाश में होते हैं जिनके पास बहुत ज्यादा पैसा है, वो घूमना फिरना, जिनको घूमने फिरने का शौक है, वो ऐसे ममालिक की तरफ रुख करते हैं जो कि खूबसूरती के साथ जो है ना वो भरे पड़े होते हैं। तो ये बहुत खूबसूरत मुल्क है और सियाह बहुत ज़्यादा यहाँ पर आते जाते हैं। तो आपको इस हवाले से होटलिंग की जॉब्स वहाँ पर बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो जाती हैं। इसके अलावा आपको अगर आपके पास लाइसेंस है, ड्राइविंग लाइसेंस है, तो आप वहाँ पर एज अ टैक्सी ड्राइवर, यानी होटल से एयरपोर्ट, एयरपोर्ट से होटल जो है वो आप टैक्सी की भी जॉब आपको मिल सकती है। इसके अलावा वहाँ क्योंकि ये समंदर के किनारों पे वाक़ है तो वहाँ पर फिशरीज़ की बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज़ हैं, वहाँ पर आपको फिशरीज़ के शोबे में भी बहुत ज़्यादा जॉब्स मिल सकती हैं। ये मैं वो तमाम पेशे आपको वो बता रहा हूँ जो ज़्यादा पढ़े लिखे लोग जो है ना वो नहीं होते, और वो काम पूछ रहे होते हैं कि यार हम कौन सा काम वहाँ पर कर सकते हैं। अब बात आ जाती है कि जी आपको यहाँ का वीज़ा कैसे मिल सकता है और आप वहाँ पर जॉब कैसे हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर वीज़ा ऑन अराइवल भी आप ले सकते हैं। पाकिस्तान, इंडिया, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, यहाँ से आप अगर बिलोंग करते हैं तो आप वीज़ा ऑन अराइवल भी ले सकते हैं, और इसके अलावा आप जॉब के ज़रिए भी वहाँ जा सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जी वीज़ा ऑन अराइवल कैसे आप ले सकते हैं। तो इस हवाले से मैं आपको थोड़ा सा ये आगाह कर दूं कि अगर आपकी थोड़ी बहुत बैंक स्टेटमेंट है और आप किसी अच्छे से होटल के साथ राब्ता करते हैं कैप वर्दे के अंदर, तो आप वीज़ा ऑन अराइवल वहाँ से जो है वो उनके साथ आपने सिर्फ और सिर्फ पासपोर्ट है आपके पास और आपने टिकट करवानी है और बुकिंग होटल की होनी ज़रूरी है, और उसके बाद वहाँ जाकर आपको 1 से 3 माह का विजिट वीज़ा मिल सकता है। अब दूसरी बात आ जाती है कि जॉब कैसे आप हासिल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये है कि जॉब के हवाले से मैं आपकी आसानी के लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। आपने वहाँ से क्लिक करना है। कुछ उनकी वेबसाइट्स हैं, वहाँ पर रोज़ ऑफिशियली तौर पर अनाउंस होती रहती हैं और वो जॉब्स जो हैं वो नई
نئی نئی وہاں پر آتی رہتی ہیں. آپ اپنی جو ہے وہ اپنی تعلیم اور یا آپ جو کام کر سکتے ہیں، جو اسکل ہے، آپ وہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں. اب اپلائی کرنے کے بعد آپ کو جو ہے وہاں سے آفر لیٹر ملے گا، اور اس آفر لیٹر کے اوپر آپ جا سکتے ہیں کیپ وردے. اب بات کر لیتے ہیں جی وہاں پر نیشنلٹی کیسے لینی ہے. تو 3 طریقے ہیں وہاں پر نیشنلٹی لینے کے. دوستوں یہ ہے کہ میں آپ کو اس چھوٹی سی ویڈیو کے اندر کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ساری بات کلیئر کر دوں، لیکن یہ ہے کہ ہوتا یہ ساری بات جو ہے وہ آپ تک کنوے نہیں ہو پاتی. کوئی سوال رہ ہی جاتا ہے، کوئی بھی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. پہلے بات کر لیتے ہیں جی وہاں پر نیشنلٹی لینے کے طریقے. آپ کو بتا دوں 3 طریقے ہیں. اس میں سے پہلا یہ ہے کہ آپ جب آفر لیٹر وہاں سے آپ کو آتا ہے، آپ وہاں پر جاب کرتے ہیں، تو آپ 6 ماہ کے بعد جو ہے وہاں پر نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور وہاں پر کچھ تھوڑا سا کرائٹیریا ہوتا ہے. اس کے بعد آپ جب ان کی تمام شکوں کو پورا کر لیتے ہیں تو آپ کو کیپ وردے کی نیشنلٹی مل جاتی ہے. اب دوسرا طریقہ ہے کہ آپ وہاں پر پیپر میرج کر لیں. یہ پیپر میرج کافی لوگ جو ہے نا وہ پوچھ رہے تھے کہ جی پیپر میرج کیا ہوتی ہے، یا اس حوالے سے تھوڑا سا میں یہ بتا دوں کہ یہ کنٹریکٹ میرج اس کو کہہ لیں، کہ آپ کسی بھی وہاں پر لیڈی کے ساتھ یہ کنٹریکٹ کرتے ہیں کہ آپ مجھے نیشنلٹی لے دیں، اس لحاظ سے آپ میرے ساتھ پیپر میرج کر لیں. تو وہ یہ ہے کہ آپ کو وہاں پر بآسانی ایسی لیڈیز مل جاتی ہیں جن کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے. آپ اس کو پے کر دیتے ہیں اور وہ آپ کو پراپر اتنا عرصہ جو ہے وہ تمام جو بھی وہاں پر ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری کرتی ہے، اور اس کے بعد آپ کو نیشنلٹی مل جاتی ہے. اور پھر آپ اپنی جب نیشنلٹی مل جاتی ہے آپ اپنی یہاں سے فیملی کو بھی بلا سکتے ہیں، اور وہاں پر آپ 65 ممالک کے لیے ویزا آن ارائیول، اور آپ کے پاس وہ پاسپورٹ بھی آ جاتا ہے، اور آپ جا بھی سکتے ہیں، جو میں نے پہلے آپ کو انفارمیشن دی. اب تیسرا طریقہ آ جاتا ہے. تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ وہاں پر کوئی بزنس بناتے ہیں. اگر آپ کے پاس کچھ پیسے ہیں، آپ وہاں پر چلے جاتے ہیں اور بزنس کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں. یہاں سے بھی آپ کہتے ہیں کہ جی ہم بزنس بنانا چاہتے ہیں، آپ کے ملک آنا چاہتے ہیں. تو ایسے لوگوں کا ویلکم وہ بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں، کیونکہ ان کی آبادی کم ہے، اور وہاں پر اگر کوئی بزنس مین جاتا ہے تو یہاں پر بھی آپ 8 10 12 لاکھ روپیہ لگا کے بزنس کرتے ہیں. لیکن اگر آپ وہاں جا کے کرتے ہیں بزنس، اور آپ کچھ عرصہ وہاں پر بزنس شو کرواتے ہیں اور کرتے ہیں، اس کے بعد آپ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرتے ہیں، تو 99% جو ہے چانس ہیں کہ آپ کو نیشنلٹی لازمی مل جاتی ہے. بہت سارے لوگوں کو نیشنلٹی وہاں سے ملی بھی ہے. نیشنلٹی جب آپ کو مل جاتی ہے، ایک تو وہاں کی تمام فیسلٹیز آپ کو مل جاتی ہیں، ایک برائٹ فیوچر مل جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ دنیا کے جو 65 ممالک ہیں وہاں آپ بآسانی ویزا آن ارائیول یا آپ جو ہے ویزا فری جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ وہاں سے کسی بھی یورپ کنٹری کے اندر جانا چاہتے ہیں، وہاں آپ کام کرنا چاہتے ہیں، تو ویزا اتنا آسانی سے لگ جاتا ہے. ظاہری بات ہے آپ کے پاس کیپ وردے کا پاسپورٹ ہوگا، اور ایک معاشی طور پر مضبوط ملک ہے، اس کا پاسپورٹ بھی بہت جو ہے وہ اچھا جانا جاتا ہے، تو آپ کو بآسانی وہاں سے یورپ کا ویزا بھی مل جائے گا. یہ ایک وے ہے یورپ جانے کا بھی، ساتھ ہی ساتھ آپ کو ایک الگ کنٹری کا بھی جو ہے وہ ایج مل جاتا ہے. اگر آپ یورپ نہیں بھی جانا چاہتے تو وہاں پر بھی آپ کو کافی جابز مل جاتی ہیں، آپ کو کافی جو ہے وہ رستے نظر آتے ہیں کہ آپ اپنا وہاں پر بزنس سیٹل کر لیں، آپ ہوٹل بنا لیں، کیونکہ وزٹرز وغیرہ آتے جاتے رہتے ہیں، اور کافی اچھا وہاں پر بھی کام ہوتا ہے. تو دوستوں یہ ہے کہ آپ اس طریقہ کار سے اپنی فیملی کا فیوچر جو ہے وہ برائٹ کر سکتے ہیں، اور اپنا بھی فیوچر آپ برائٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کا اس حوالے سے کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ لیجئے گا، میں آپ کی رہنمائی کر دوں گا. یہ انفارمیشن آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کی جاتی ہے تاکہ آپ کو جو ہے وہ حالیہ جو صورتحال چل رہی ہے مختلف ممالک کے اندر، یا آپ باہر جانے کے جو ہے وہ خواہش مند ہیں، تو جتنے آپ نے جو گلف وغیرہ یا دوسرے ممالک عرب ممالک ہیں وہاں پر آپ نے پیسے لگا کر جانا ہے، تو ایک ایسی کنٹری چلے جائیں جہاں پر آپ کو شہریت بھی مل سکتی ہے، جہاں پر آپ کو PR مل سکتی ہے، اور آپ کا فیوچر برائٹ ہو سکتا ہے. تو یہ ہے کہ اگر آپ کو انفارمیشن اچھی لگی ہے تو آپ نے لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اور گھنٹی کے نشان کو ضرور پریس کیجئے گا، تاکہ آپ کو اس طرح کی نئی نئی مزید انفارمیشن جو ہے وہ موصول ہوتی رہے اور آپ کا فائدہ ہوتا رہے. بہت شکریہ.